मुबारक हो 24 रमजान उल मुबारक। जुमेरात की ताक रात और जुमेरात का दिन मेरी प्यारी प्यारी बहनों को, प्यारे भाइयों को, बच्चों, बुजुर्गों को, तमाम लोग जो मेरी वीडियो आज सुन रहे हैं, 24 रमजान उल मुबारक। जुमेरात का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। आज खजाने लूट रहे हैं तमाम लोग, दोस्तों, भाइयों, बहनों, बच्चों, बुजुर्गों, आज खजाने लूटे जा रहे हैं दुनिया में, पूरी दुनिया में आज ये वजीफे पढ़ के खजाने लूट रहे हैं। तो आज आप भी ये वजीफा पढ़ लें और खजाने लूट लें। 24 रमजान उल मुबारक, जुमेरात की ताक रात या फिर जुमेरात का दिन, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील और सूरे कौसर का ऐसा ताकतवर वजीफा, सिर्फ ताक रात और जुमेरात का खास वजीफा। लोग दरवाजा खटखटा कर पैसे दे जाते हैं प्यारी बहनों को और प्यारे भाइयों को। आज अमीर बनना है, जिन बहनों को, जिन भाइयों को, बच्चे को भी, बुजुर्ग को भी, जिनको भी आज अमीर बनना है, जिनको करोड़पति बनना है, जिनको जेवर, गाड़ी, बंगला, हर चीज चाहिए, तो आज मेरे बताए गए तरीकेकार से ये वजीफा पढ़ लेना। आज ये वजीफे से आप अरबपति बन जाओगे। आज खजाने लूटे जा रहे हैं दुनिया के हर कोने में बैठकर ये वजीफा पढ़ के लोग खजाने लूट रहे हैं। जल्दी जल्दी से वजीफा पढ़ें। कितने लोग तो खजाने लूट चुके और कितने लूट रहे हैं। आज अल्लाह पाक आपको करोड़पति बना देंगे। ये वजीफा बहुत खास वजीफा है, कोई मामूली वजीफा नहीं। मेरी बहनें, मेरे भाई, आज ये वजीफा पढ़ के अपनी आंखों से मौजज़ात देख लो। अल्लाह पाक ऐसे करिश्मे फरमाएंगे, ऐसे मौजे करेंगे कि आपको बस ये वजीफा पढ़ने की देर मिनटों सेकंडों में मौजज़ात हो जाएंगे। मेरे भाई, आज मेरी बहनें, मेरे भाई, 24 रमजान उल मुबारक जुमेरात को किसी भी वक्त, चाहे आप कहीं भी हो, किसी भी वक्त ये वजीफा आज जुमेरात को पढ़ लेना। प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, बच्चों, बुजुर्गों, आप तमाम लोगों को बता दूं मेरे भाई, ऑफिसों पर, दुकानों पर, मस्जिद में है, मस्जिद में नमाज के बाद भी ये वजीफा पढ़ सकते। आधी रात को भी आज जुमेरात, 24 रमजान उल मुबारक की जुमेरात, आज आप किसी भी वक्त ये वजीफा पढ़ सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। आपको जब टाइम मिले, मेरी बहनें, मेरे भाई, घर में आधी रात को, सीढ़ी से पहले, सीढ़ी के बाद, इफ्तार से पहले, इफ्तार के बाद, जब भी आपको टाइम मिले ये वजीफा पढ़ लेना। चाहे नमाज फजर के बाद, नमाज जोहर के बाद, नमाज असर के बाद, नमाज मगरिब के बाद, नमाज इशा के बाद, या तरावी के बाद, या ताजुद के बाद, आज 24 रमजान को बस ये मेरी बहनों, मेरे भाइयों, ये वजीफा पढ़ लो। आपकी तकदीर के ताले खुल जाएंगे। आपकी तकदीर ऐसी बदलेगी कि आपको यकीन में नहीं होगा। अल्लाह पाक आपकी तकदीर में खजाने लिख देंगे। अल्लाह पाक आपकी तकदीर में पैसा और रिज़्क लिख देंगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये तस्बीह नहीं, ये खजाने लूटने का तस्बीह है। ये तस्बीह नहीं, ये रिक्स और पैसे की तस्बीह है। ये ऐसी तस्बीह है। मेरी बहनें और मेरे भाई, आज मेरे बताए गए तरीके से ये वजीफा पढ़ेंगे, ये तस्बीह अमल पढ़ लेंगे, तो अल्लाह पाक आपके ऊपर रहमत और बरकतों की बरसात कर देंगे। अल्लाह पाक आपके घर में दौलत ही दौलत देंगे, चमाचम दौलत की बरसात होगी। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बच्चों, बुजुर्गों, आज आप माह रमजान में टाइम वेस्ट ना कीजिए। माह रमजान रहमते, बरकते, खजाने लूटने का महीना है। माह रमजान बाबरकत महीना है। इसकी इतनी फजीलत है। जल्दी जल्दी से माह रमजान अलविदा हो रहा है, बहुत ही तेजी के साथ। तो अब आप घर में बैठकर या कहीं भी बैठकर आप टाइम ना वेस्ट कीजिए, बस ये वजीफा पढ़ लें। आपकी कभी किसी के आगे आंख ना फैलाओगे, किसी से भीख ना मांगोगे। ये ऐसा वजीफा है, भिखारी भी बादशाह बन जाएगा। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बच्चों, बुजुर्गों, आज का ये वजीफा आपने बस पढ़ लिया। आप चाहे पाकिस्तान में हो, नेपाल में हो, बांग्लादेश में, इंडोनेशिया में, दुनिया के किसी भी कोने पर, लंदन में हो, ऑस्ट्रेलिया में हो, कनाडा में हो, अमेरिका में हो, तुर्की में हो, या कहीं भी हो, बस ये वजीफा पढ़ लेना। क्योंकि ये वजीफा कोई मामूली वजीफा नहीं। इस वजीफे से, इस तस्बीह से लोग करोड़पति बन रहे। मेरी ख्वाहिश है मेरे भाई और मेरी बहन, ये वजीफे से जल्दी जल्दी पढ़ लें ताकि वो भी अमीर हो सके। मेरे भाई जहां कहीं है, मेरी बहनें जहां कहीं है, टाइम वेस्ट ना कीजिए, बावजू होकर कोशिश करें
जाए नमाज पर बैठकर ये अमल पढ़ ले, क्योंकि आज ये अमल से अल्लाह पाक आपको पूरी सालों साल का रिक्स एक ही साथ नवाज देंगे। आपकी आने वाली नस्लें बैठकर खाएंगी, 7 नस्लों तक भी रिस्क खत्म नहीं होगा, 7 नस्लों तक भी पैसा खत्म नहीं होगा। आपके घर में इतने अल्लाह पाक खजाने दे देंगे, मिनटों सेकंडों में आपको बस वजीफा पढ़ने की ढेर, मिनटों सेकंडों में आपके घर में दौलत के ढेर, खजानों के ढेर लग जाएंगे। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों, आप लोग आज ये वजीफा पढ़ लें, क्योंकि ये वजीफा पढ़ते ही आप तमाम लोगों की तकदीर बदलने वाली है। आप तमाम लोगों के खजाने ही खजाने तैयार हो जाएंगे। आपको बस वजीफा पढ़ना है, अल्लाह पाक फरिश्तों के जरिए या कोई भी चीज के जरिए आपके घर में खजाने फेंक देंगे, खजानों की बरसात कर देंगे। दोस्तों, भाइयों, बहनों, बच्चों, बुजुर्गों, जो आपने पूरा रमजान का महीना नाकामी में बैठकर निकाला है, आज नाहेली ना करना, आज आप कुछ भी ना करना, बस ये वजीफा 10 मिनट, 5-10 मिनट, आज ये 5-10 मिनट निकाल लेना, अपनी जिंदगी के 5-10 मिनट निकाल लेना, आपकी बच्चों की जिंदगियां संवर जाएगी। जिन बहनों को, जिन भाइयों को, जिन बहनों को बे औलादी है, अल्लाह पाक प्यारी सी नसीबों वाली औलाद से भी नवाज देंगे। जिनकी बच्चियों की शादी में रुकावटें हैं, जिन मेरी प्यारी बहनों की शादियों में रुकावटें हैं, रिश्तों में रुकावटें हैं, तो वो भी ये वजीफा पढ़ लें, आपकी फौरी तौर पर अल्लाह पाक मदद फरमाएंगे। आपके बिगड़े हुए काम, आपको जहां से 1 रुपए की तवक्को ना होगी, अल्लाह पाक वहां से अरबों खरबों रुपए देंगे। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, आज छोटे से छोटे लेकर बड़ी से बड़े मसाइल और परेशानियों का खात्मा हो जाएगा। अल्लाह पाक आपके ऊपर मेहरबान हो जाएंगे। अल्लाह पाक की ऐसी लाडली तस्बीह बताऊंगा कि पढ़ते ही अल्लाह पाक आपके ऊपर रहमत बरसात कर देंगे। रहमतें, बरकतें, दौलत की, या आपको कोई मुराद हो उसकी आपकी फौरी तौर पर आपकी हर मुराद पूरी हो जाएगी। 1 आजतें हो या 10 आजतें हो, चलो 100 आजत भी हो, नहीं, आज तो आपकी हजारों हाजतें भी फौरी तौर पर कबूल हो जाएंगी। ये अल्लाह पाक को इतनी पसंदीदा तस्बीह है, इतनी लाडली और पसंदीदा तस्बीह है, बस ये पढ़ने की ढेर अल्लाह पाक आपके ऊपर पैसों की बरसात कर देंगे, रिज़्क की बरसात कर देंगे। इतनी पसंदीदा तस्बीह है। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, आज अपना टाइम वेस्ट ना कीजिए, बस जल्दी जल्दी से जो चीजें मैं बता रहा हूं, चाहे पेन कागज पे लिखते रहिए, या तो मेरी वीडियो जब वजीफा करने लगे तो आप मेरी वीडियो सुनकर भी कर सकते हैं। आज 24 रमजान उल मुबारक की जुमेरात को किसी भी वक्त जब आपको टाइम मिले, टाइम वेस्ट ना कीजिए, बस जल्दी से वजीफा पढ़ लें। आप बावजू हो, कोशिश करें तन्हाई वाली जगह पर बैठे, तन्हाई वाली जगह पर बैठेंगे अल्लाह पाक के और करीब होंगे, और आप शोर शराबे से दूर होंगे तो आपका पूरा ध्यान और तवज्जो वजीफे की तरफ होगा। अक्सर बहनें और भाई बच्चों के शोर शराबे के दरमियान में वजीफा पढ़ लेते हैं, फिर उनकी गलती से एक आध क्वांटिटी भी ऊपर नीचे हो जाती है, वो वजीफा मेरे बताए गए तरीके कार से नहीं करते, उन बहनों का, भाइयों का वजीफा कबूल नहीं होता, फिर मुझे शिकायत कर रहे होते हमारा वजीफा कबूल नहीं होता। दोस्तों, बहनों, भाइयों, मेरे बताए हुए वजीफों से लोगों के माली हालात अच्छे हुए, घर के माली हालात अच्छे हुए, अल्लाह पाक ने उनको दौलत भी नवाजी है, आजतें भी दी है, उनकी आजतें भी पूरी हुई हैं। दोस्तों, बहनों, भाइयों, मेरे ऐसे ऐसे भाई थे जिनके पास खाने को पैसे नहीं, ऐसी बहनें थी जिनके घर में फाके चल लेते, मेरे बताए गए तरीके से वजीफा पढ़ाए, मिनटों सेकंडों में अल्लाह पाक ने उनको मदद दे दी। अल्लाह पाक ने ऐसी ये भी मदद, अल्लाह पाक ने जिस तस्बीह मेरे बताए गए तरीके से वजीफा पढ़ा, ये भी मदद अल्लाह पाक ने नाजिल कर दी, ये भी मदद भेज दी। अल्लाह पाक उनको ऊपर मेहरबान हो जाते हैं। ये तस्बीह, ये दौलत की तस्बीह है, ये खजाने लूटने की तस्बीह है। अब आपके ऊपर है कि आप कैसे पढ़ते हैं और किस तरीके से पढ़ते हैं। मेरे बताए गए तरीके से जो शख्स ये वजीफा, ये तस्बीह पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसको फौरी तौर पर अमीर कर देंगे। दोस्तों, बहनों, भाइयों, आज तक किसी ने आपको ये राज ना बताया होगा, ये बहुत बड़ा राज है, ये बहुत बड़ा राज, ये एक तस्बीह बहुत बड़ा राज है। ये आज मैं तमाम बहनों और भाइयों की खिदमत में पेश कर रहा हूं ताकि इनके माली हालात अच्छे हो जाएं, अल्लाह पाक इनके ऊपर रहमतें बरकतें फरमा दे। इंशाअल्लाह आप बस वजीफा पढ़ेंगे,
آپ کو منٹوں اور سیکنڈوں میں اپنی آنکھوں سے اپنے کام سنورتے ہوئے دیکھیں گے. آپ کے گھر میں دولت کے ڈھیر لگ جائیں گے, دولت کا سیلاب آ جائے گا انشاءاللہ. اب آپ ٹائم کے مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں. آپ نے سب سے پہلی مرتبہ باوضو ہو کر پاک صاف جگہ پر بیٹھ کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیاری بہنوں, پیارے بھائیوں, بچوں, بزرگوں, آپ تمام لوگوں نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنا ہے. یہ وظیفے کا بہت ہی اہم اور خاص حصہ ہے. اس کے بغیر وظیفہ اسٹارٹ نہیں ہوگا, وظیفے کا آغاز ہی نہیں ہوگا. تو یہ آپ نے ایک بار لازمی پڑھ لینا ہے. اب میری بہنیں, میرے بھائی, آپ تمام لوگوں نے 3 بار پہلا کلمہ پڑھنا ہے. پر یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیاری بہنوں, پیارے بھائیوں, بچوں, بزرگوں, میں نے آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیا. پہلا کلمہ 3 بار 3 times آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے لازمی. اب 3 بار پہلا کلمہ پڑھ لیا, 3 بار پیاری بہنوں نے, پیارے بھائیوں نے 3 بار پہلا کلمہ پڑھ لیا. اب آپ نے سب سے پہلی بار سورہ کوثر پڑھنی ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. دوستو, بہنوں, بھائیوں, بچوں, بزرگوں, سورہ کوثر تو ویسے ہی بابرکت سورت ہوتی ہے. اس کے عام دن میں بھی چلتے پھرتے پڑھنے سے بے حساب فائدے ہیں اور اس کی بے حساب برکتیں ہیں. یہ سورت بہت ہی بابرکت سورت ہے. اسے عام دن میں بھی پڑھتے ہیں تو بہت فائدے ہیں. تو اسے آپ نے اسی طرح دوسری بار بھی پڑھنا ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اسی طرح تیسری بار بھی پڑھ لینا. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. کل ملا کے آپ نے 7 بار 7 times سورہ کوثر پڑھنی ہے. 7 بار سورہ کوثر پڑھ لینا. میری بہنوں, میرے بھائیوں, آپ تمام لوگوں کو اللہ پاک کے اوپر بھروسہ, بھرپور بھروسہ, جن بہنوں کو, جن بھائیوں کو اللہ پاک کے اوپر بھرپور بھروسہ ہوتا ہے تو وہ وظیفہ منٹوں میں, اس کا وظیفہ, یہ وظیفہ منٹوں میں پورا ہو جائے گا. سیکنڈوں, منٹوں میں اللہ پاک ان کو اربوں پتی بنا دیں گے انشاءاللہ. 7 بار سورہ کوثر پڑھ لی. اب آپ نے تسبیح کے دانوں پر, انگلیوں پر, یا آپ کے پاس جو آسانی آپ کے لیے لگے اس پر پڑھ لینا. بس کنٹینیو ایک ہاتھ اوپر نیچے نہ رکھنا, ورنہ وظیفہ دوبارہ پڑھنا ہوگا. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بہت ہی خاص اور نایاب ایسا عمل بتا رہا ہوں کہ آپ نے بس یہ پڑھنے کی دیر پوری زندگی آپ کو کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے ہوں گے. ایسا وظیفہ ہے, آپ کے گھر میں خزانوں اور دولت کی برسات ہو جائے گی انشاءاللہ. وظیفہ پڑھتے ہی اللہ پاک آپ کو بھی کروڑوں پتی بنا دیں گے. اور بہت سارے لوگ یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں اور اربوں پتی بن گئے اور بن رہے ہیں. جلدی جلدی سے وظیفہ پڑھیں, انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک کی طرف سے یہ بھی مدد آ جائے گی. میری بہنوں, میرے بھائیوں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل آپ نے کل ملا کر 11 بار 11 times 11 بار آپ نے حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھنا ہے. اب آپ نے سب سے پہلی بار اللہ الصمد, اللہ الصمد, اللہ الصمد,
اللہ الصمد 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 اللہ الصمد۔ پیاری بہنوں، بھائیوں، بچوں، بزرگوں، آپ نے 11 بار اللہ الصمد کی تسبیح پڑھنی ہے۔ آپ چاہے تسبیح کے دانوں پر، انگلیوں پر یا جس چیز پر آپ کے لیے آسانی رہے اللہ الصمد کی تسبیح پڑھ لینا۔ اب میری بہنیں، میرے بھائی، ایک بار، صرف ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے آپ نے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ آپ نے دون کے تھگے عمل، دون کر تھگے وظیفے، یہ عمل آپ کو کہیں نہیں ملا، کیونکہ یہ عمل بہت ہی بڑا راز ہے۔ یہ عمل پڑھنے والا اربوں پتی بن جاتا ہے۔ آج 24 رمضان جمعرات کا طاقتور وظیفہ آپ کو بتایا ہے، یہ لازمی پڑھ لینا۔ بہنوں، بھائیوں، بچوں، بزرگوں، آپ نے ایک بار سورہ کوثر لازمی پڑھ لینی ہے۔ اب آپ نے ایک بار سورہ کوثر پڑھ لی، میری بہنوں نے اور میرے بھائیوں نے، آپ نے یا وہابو یا وہابو یا وہابو، آپ اسے بھی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر یا آپ کے لیے جس چیز پر آسانی رہے اس پر پڑھ لیں، بس کوانٹٹی ایک ہاتھ اوپر نیچے نہیں رکھنا۔ یا وہابو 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 یا وہابو۔ پیاری بہنوں نے، بھائیوں نے، بچوں نے، بزرگوں نے، تمام لوگوں نے 11 بار یا وہابو کی تسبیح پڑھنی ہے، اور ایک بار، آخری بار، ایک بار آپ نے سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ اب جو میں عمل بتاؤں گا بہت ہی خاص اور بہت ہی اہم عمل ہے۔ آپ نے ایک بار سورہ کوثر پڑھ لی، صحیح، آپ نے اب پورا دھیان اس عمل کی طرف لے لینا ہے، پورا توجہ ہونی چاہیے۔ میری بہنوں نے، میرے بھائیوں نے، اس کو بھی تسبیح کے دانوں پر، انگلیوں پر یا جس پر کوانٹٹی آپ کو یاد رہے اس پر پڑھ لو۔ آپ نے 41 بار، کل ملا کے 41 بار سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، یہ آپ نے 41 بار 41 بار پڑھنی ہے۔ سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ پیاری بہنوں نے، بھائیوں نے، بچوں نے 41 بار 41 ٹائمز بار آپ نے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم کی تسبیح 41 بار، چاہے تسبیح کے دانوں پر، انگلیوں پر، جس چیز پر آپ کے لیے آسانی رہے اس پر پڑھ لینا۔ اب آپ نے 7 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ آپ نے 7 بار سورہ کوثر اور 3 بار آپ نے پہلا کلمات پڑھنا ہے۔ اب کسی سے بات نہیں کرنا، اسی جگہ بیٹھ جاؤ، ہر حاجت کے لیے، ہر مراد کے لیے، ہر خواہش کے لیے 2-5 منٹ اپنی زندگی کے اور نکال دو، کیونکہ یہ 2-5 منٹ ہی آپ کی زندگی بدلنے والے ہیں۔ آپ ہر مراد، ہر خواہش، ہر حاجت کے لیے دعا کرو، ہر پریشانی، ہر مسائل کے خاتمے کے لیے دعا کر لو۔ آپ کو جتنی دولت چاہیے، جتنا خزانہ چاہیے، زیور، بنگلہ، گاڑی، ہر چیز چاہیے، دولت، شہرت چاہیے، بے اولادی اولاد چاہیے، بیوی چاہیے، جن کی شادیاں نہیں ہو رہی، کوئی بھی مسائل ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، ہر مسئلے کے لیے دعا کر لینا، آپ کی تمام مقصد پورے ہو جائیں گے۔ ہر مقصد کے لیے دعا کرنا، انشاءاللہ۔ جو بیرون ملک جانے کے خواہش مند ہیں، اللہ پاک ان کو بیرون ملک بھی پہنچا دیں گے۔ ایسا وظیفہ ہے، آپ کا ہر مقصد میں آپ کو کامیابی، سکسیسفل ملے گا انشاءاللہ۔ بہت ہی خاص وظیفہ ہے۔ بہنوں، بھائیوں، بچوں، بزرگوں، وظیفے کی اجازت تو عام ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو جتنا ہو سکتا ہے لائک کریں، جتنا ہو سکتا ہے شیئر کریں، کمنٹ میں اپنا پیارا سا نام بھی ضرور لکھ دیں۔